अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, आपने कभी जो है ये सुना है कि कोई चोर जो है एक बहुत बड़ी डकैती करने के बाद जो है एक बहुत बड़ी रकम जो है हड़प करने के बाद उसके बाद उसका एक छोटा सा 5वां हिस्सा या 10वां हिस्सा जो है उससे अगर वो मस्जिद की तामीर कर लेता है, तो क्या आपको लगता है कि दुनिया की किसी भी अदालत से या दुनिया का कोई भी निज़ाम इंसाफ जो है वो उस चोरी को जो उसने वो करोड़ों रुपए की थी लेट्स से, और उसका 5% हिस्सा जो है वो एक नोबल कोर्स के ऊपर लगा रहा है, तो क्या वो चोरी जो है कोई भी अदालती निज़ाम उसको जो है वो जायज़ करार देगा या क्या उसको लीगली किसी भी किस्म की छूट मिलेगी? अगर आपका जवाब जो है वो ना में है, तो इसी किस्म की एक दास्तान पाकिस्तान के अंदर भी हम देखते हैं कि अल-कादिर ट्रस्ट केस है, एक पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जो है वाइट कॉलर क्राइम, एक ऐसी मेगा करप्शन की दास्तान है कि जिसके अंदर जो है एक बहुत बड़ी रकम जो है एक जो पाकिस्तानी खजाने में आनी थी, जिसे पाकिस्तान के सड़कें बनी थी, स्कूल जो है तामीर होने थे, पाकिस्तान की आवाम के ऊपर जो पैसा लगना था, आपको बरतानवी नेशनल क्राइम एजेंसी ने वो पैसा जो है वो पाकिस्तान से जो इलीगल गया था वो बाकायदा आपको रिटर्न जो है वो कर रही थी वो बरतानिया की नेशनल क्राइम्स एजेंसी। आपने वो पैसा जो है जिस बंदे का वो बनता था, जिसका वो जुर्माना था, आपने हुकूमत पाकिस्तान के अकाउंट में जाने की बजाय उसके ही अकाउंट में सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दिया। तो ये एक मेगा करप्शन की जो दास्तान है उसको कैसे जायज़ करार दिया गया कि उसके बाद आपने जो है एक यूनिवर्सिटी बनाई जो कि एक शैम ट्रस्ट था, बिल्कुल एक शैम ट्रस्ट। मैं इसलिए इसको कह रही हूँ चूँकि अब्दुल कादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी जो है इतने बड़े रकबे के ऊपर जो 548 कनाल का जो रकबा है उसके ऊपर जो बनाई गई, उसमें सिर्फ 200 तलबा इस जगह तालीम हासिल कर रहे हैं और 4 साल से यूनिवर्सिटी फंक्शनल है और बहुत बड़ी इमदाद भी ले चुकी है। बुशरा बीबी और खान साहब इसके जो है बोर्ड मेंबर्स भी, ट्रस्टी भी हैं। तो अब देखना ये है कि जब मजहब कार्ड के पीछे छुप कर इसको अपनी बहुत बड़ी चोरी को छुपाया जा रहा है, कहा जा रहा है कि जी हमें एक सीरत नबी के ऊपर जो है एक यूनिवर्सिटी एक इदारा कायम करने के ऊपर सजा दी जा रही है, मगर उसके साथ साथ फिर नैरेटिव तो ये भी बन जाता है कि भाई कोई भी चोर है जब वो अपनी थोड़ी सी रकम उसमें से खराज कर देगा तो क्या वो चोरी उसकी जायज़ हो जाएगी। इसी तमाम चीज़ को जो है डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जमशेद खान साहब, आप सीनियर सियासतदान है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थैंक यू। जमशेद साहब, क्या आपको लगता है कि अब दुनिया का कोई भी जो चोर है वो आके ये वाली लॉजिक इस्तेमाल कर सकता है कि जी मैंने जो ये डाका डाला है या मैंने ये चोरी की है, किसी का जो मैंने हक मारा है, या अपनी रियासत के ये जो रियासत की जो दौलत है वो मैंने लूटी है, लेकिन उसका जो कुछ हिस्सा है 5वां हिस्सा या 10वां हिस्सा मैंने वो एक फलाई काम के ऊपर लगा दिया है, तो क्या वो ये वाली लॉजिक जो है प्रैग्मेटिक है आज के दौर में? क्या हम लोग इतने बेवकूफ़ हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारा शुक्रिया आपका, मुझे आपने यहाँ बुलाया। मैं आपका, आपके इदारे का, आपका तमाम टीम का शुक्रगुजार हूँ। इट्स एन ऑनर फॉर यू। थैंक यू। और ये जो फ़ैसला आना था, ये फ़ैसला तो जैसे आप स्टूडियो में बैठी हुई हैं, आपके पीछे लिखा हुआ नज़र आ रहा था यह क्या फ़ैसला है, और इसमें कोई शक व शुबा नहीं था कि ये बुशरा बीबी और इमरान खान इस सज़ा से बच सकते हैं। इसमें एविडेंस ऐसी थी, जैसे जो कैबिनेट के अंदर जो सीक्रेट डॉक्यूमेंट आए हैं उसमें बाकायदा तौर पे वहाँ उस रकम के मुतल्लिक लिखा हुआ है कि ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का पैसा है, ये टैक्स पेयर का पैसा है, ये गलत तरीके से यहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग करके वहाँ गया हुआ है। और इसकी सज़ा तो टोटल ये पीटीआई वालों को भी पता थी, और ये तकरीबन कोई बहुत ही नाबल्द हो जिसको इस केस के बारे में सज़ा का ना पता हो कि, और इसको इस अदलिया ने इसको ऐसे तरीके से इसको किया है कि यानी मैं आपको मिसाल देता हूँ कि एक गवाह पे तकरीबन 30 उसको मौके दिए गए कि वो जरा करवाने के लिए वो क्विटल कर जाता था, टाइम ले लेता था तारीख में, लेकिन ये हिस्ट्री में है कि 30 मौक़ों के बाद 31 मौके पे उसने आके अपना बयान कलमबंद रिकॉर्ड करवाया। यानी कि आप जो जिस तरीके से तमाम सिचुएशन एक्सप्लेन करें, कानूनी तकाजे जो इतने ज़्यादा बल्कि हद तक पूरे किए गए कि यहाँ तक उनको छूट दिया गया कि जो पहले जो फैसला 13 जनवरी को आ रहा था, ये कहा गया कि जी चूँकि मुल्ज़िमान अदालत में मौजूद नहीं है तो फैसला ही नहीं सुनाया गया। तो अच्छा, आगे बढ़ते हैं, इस केस के हवाले से इसकी बैकग्राउंड स्टोरी जानने की कोशिश करते हैं कि जी ये अब्दुल कादिर ट्रस्ट केस, ये एक हालांकि बज़ाहिर तो एक सीरत नबी के ऊपर बनी हुई यूनिवर्सिटी है, किसी का शक इसके ऊपर नहीं जा सकता था कि ये डुबिया से, ये चोरी के माल से बनाया गया, एक कब्जा ग्रुप के माल के ऊपर बनाया गया ये एक ट्रस्ट है जो बड़ा शैम है। ये आइडिया कैसे आया, ये आगे केस कैसे बढ़ा? सारा इतनी दिलचस्प स्टोरी है
کہ یہ ہمارے بہت ہی پیارے ایک ہیں چکوال کے رہنے والے جناب فیض حمید صاحب، یہ انہوں نے اور بانی پی ٹی آئی نے مل کے یہ سٹوری یہ ان کو شریف خاندان کو پھنسانے کے لیے یہ ایک سٹوری بنائی گئی. اس میں ملک ریاض صاحب یوز ہوئے ہیں، ان کو یوز نہیں ہونا چاہیے تھا. اور یہ جو فلیٹ ہے حسن نواز کا، یہ انہوں نے جو اس وقت بھی اس کی مالیت تقریباً 9 ارب پاکستانی روپیز میں آپ کر لیں کہ 9 ارب روپے کا وہ فلیٹ تھا، جو انہوں نے ملک ریاض صاحب نے اپنے بیٹے کو یوز کیا. ان کے بیٹے کی ان کے ساتھ سلام دعا تھی، اور اس طرح انہوں نے علی ریاض ملک نے وہ 9 ارب روپے کا فلیٹ ہے وہ 18 ارب روپے میں خریدا گیا. ایک جال بچھایا گیا، اور اس پہ وہاں کے پی ٹی آئی کے جو وہاں تھے جتنے بندے لندن میں، انہوں نے پھر یہ پولیس میں اور این سی اے میں لے کے گئے کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا، انہوں نے فلیٹ خریدا کہاں سے ہے. اور ایسٹ ریکوری یونٹ بنا، شہزاد اکبر صاحب میدان میں آ گئے. حسن نواز کلیئر ہو گئے وہاں حسن نواز صاحب کلیئر، وہ تو سب کے سامنے کلیئر ہے، ان کی انویسٹیگیشن ہوئی ہے اور وہ سارے کلیئر ہوئے ہیں. لیکن انہیں یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ اب دوسرے کی بھی انویسٹیگیشن ہونی ہے. وہاں ملک ریاض صاحب وہاں پھنس گئے. اور آپ کو پتہ ہے کہ 10 سال انہوں نے لندن پولیس نے ان کو آؤٹ کیا ہے. یہ ایگزٹ ہیں، یہ 10 سال تک پاسپورٹ پہ ان کی مہر لگی ہوئی ہے، یہ 10 سال تک انٹری نہیں کر سکتے باپ بیٹا اس کیس کی وجہ سے. اب جیسے اب سزا تو ملک صاحب تو یوز ہوئے، اب تو اس کی کہانی تو پیچھے اور تھی. اب جیسے یہ ہو جاتی ہے پیسے ادھر شہزاد اکبر صاحب کو یہ بیچتے ہیں، پیسہ اکاؤنٹ نمبر 1 میں آنا چاہیے، اور جیسے پیسے پاکستان کو ملے اتنی دیر میں یہ وزیر اعظم بن چکے تھے. ملک صاحب کا ان کے ساتھ گلا بالکل ٹھیک تھا کہ میرا کیا قصور ہے، مجھے کس چکر میں آپ نے پھنسا دیا ہے، مجھے لندن سے بھی نکلوا دیا ہے، میری کمپنی کی بدنامی آپ نے کرا دی ہے. اور اس وقت انہوں نے بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ ہم کرتے ہیں، میں شہزاد اکبر کو بھیج رہا ہوں اور انشاءاللہ ہم اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالیں گے. اب جو ہے بشرا بی بی کے اوپر آتے ہیں کہ جو اس وقت ایک ٹرسٹی بھی ہیں اس بورڈ کی، جو عبد القادر ٹرسٹ ہے. کیا ان کی ایجوکیشن کے اندر خدمات ہیں ایسی، ان کا کون سا ایسا بیک گراؤنڈ ہے جس کے اندر انہوں نے پاکستان کی تعلیم کے لیے یا دنیا کے اندر تعلیم کے لیے بڑا کوئی کنٹریبیوشن کیا ہو کہ ان کو اس بورڈ کا ٹرسٹی بھی بنا دیا جاتا ہے، بینیفیشری ہو جاتی ہیں. اور اس کے بعد جو ہے ہیرے کی انگوٹھیوں کی داستان، وہ آڈیو کلپس ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ بشرا بی بی کی یہ سزا یہ جسٹیفائڈ ہے؟ یہ بالکل جسٹیفائڈ ہے. عام لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہی. اگر اس ٹرسٹ میں 10 بندے ہوتے نا تو 10 آدمیوں کو سزا ہونی تھی. اب ڈاکٹر بابر اعوان صاحب کیوں نکل گئے ہیں، زلفی بخاری کیوں نکل گیا ہے، اب یہ ٹوٹل 2 رہ گئے ہیں. کون سا ایسا ٹرسٹ ہے جو میاں بیوی چلا رہے ہیں؟ یہ ٹوٹل ایک ان سے چیزیں لینے کا ایک طریقہ تھا کہ آپ ایک ٹرسٹ بنا لیں اور ٹرسٹ کے نیچے آپ جو کچھ کریں. اب فرح گوگی کو بھی زمین جو ہے وہ گفٹ کی گئی ہے، زلفی بخاری کے نام پر پہلے زمین چڑھتی ہے، اس کے بعد ہی یہاں پہ آپ دیکھیں 200 کنال اور 6 مرلہ وہ زمین ہے جو فرح گوگی کے نام گئی ہے. انہی دنوں میں، جن دنوں میں یہ قادر یونیورسٹی پہلے کیوں نہیں تیار ہوئی، یہ انہی دنوں میں کیوں تیار ہوئی ہے جب پیسہ آیا ہے اور یہ ٹرانزیکشنیں جتنی ہوئی ہیں. اس میں ایک بات اور میں بھی بھول جاؤں گا، وہ کسی کو یہ میڈیا میں بات نہیں آ رہی. یہ جو ان کا زمان پارک والا گھر ہے، یہ بھی ملک ریاض صاحب نے اس کو مکم ہوئی کہ ان کے 25 کروڑ کا یہ گھر جو ہے وہ انہوں نے تعمیر کروایا. یہ تو ان کے باپ والا گھر تھا نا، یہ ان کو پرانا گھر تھا. اس کو انہوں نے بیریا ٹاؤن نے ڈیمالش کیا ہے، ڈیمالش کر کے پورا نیا گھر اور بلٹ پروف ان کو بنا کے دیا گیا ہے. اس کا تو ابھی تک کہیں ذکر ہی نہیں ہے کہ انہوں نے یہ اس رشوت میں گھر بھی بنایا ہے. باقی جو ہیرے کی انگوٹھیاں ہیں، جو فرح گوگی کا کردار ہے، اب یہ بتائیں نا ملک ریاض صاحب کیوں پاکستان نہیں آ رہے؟ وہاں پروجیکٹ اناؤنس کر رہے ہیں، پاکستان کیوں نہیں آ رہے؟ ان کا بیٹا پاکستان کیوں نہیں آ رہا؟ فرح گوگی کس طرح نکلی ہے؟ وہ ان کے ذاتی طیارے پہ وہ گئی ہے، ملک ریاض صاحب کے ذاتی طیارے پہ وہ باہر گئی ہے. وہ نہیں آ رہی. یہ قانون کا سامنا نہیں کر رہے، عدالتوں کا سامنا نہیں.
یہ چور ہیں تو بھاگے ہوئے ہیں نا, چور نہ ہوتے تو یہ عدالتوں کا سامنا کرتے نا. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک بڑا اہم ترین نقطہ ہے کہ خان صاحب نے خود تو اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہی کیا, ساتھ میں اپنی کابینہ کو بھی شریک جرم کیا, ان کو آخری وقت تک اندھیرے میں رکھا گیا. یہ بھی پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری میں ایک بڑی اپنی نوعیت کا ایک انوکھا واقعہ ہے کہ پوری کی پوری کابینہ کو جو ہے ایک منتخب وزیر اعظم نے اپنے ساتھ چوری کے اندر شریک جرم کیا. اب دیکھیں یہ جو ان پہ ایک اب آیا ہے اختیارات کا ناجائز استعمال, وہ یہی ہے نا, اختیارات کا ناجائز. انہوں نے ملک ریاض کا ان پہ بہت پریشر تھا کہ مجھے کیسے آپ نے پھنسا دیا. انہوں نے کہا کہ ان کو فیسلٹیٹ کرنے کے لیے انہوں نے بجائے وہ پاکستان کے خزانے اکاؤنٹ نمبر 1 میں پیسے آنے چاہیے تھے, وہ پیسے اٹھا کے انہوں نے ملک ریاض صاحب کے سپریم کورٹ جرمانے میں ادا کر دیے ہیں, تو ملک ریاض کے ہی کھاتے میں گئے نا. اس کے علاوہ ملیر کینٹ کی جو زمین لی گئی ہے اس میں بتائیں نا کہ کوئی ایک پیسہ بھی ملک ریاض صاحب نے جمع کرایا ہے. یہ 190 ملین پاؤنڈ جو یہاں یہ آیا ہے وہ گیا ہے. اس کے علاوہ تو ملک ریاض صاحب نے جرمانے کا جو سپریم کورٹ نے کیا ہے اس پہ تو ایک ٹیڈی پیسہ انہوں نے جمع نہیں کرایا. اچھا ساتھ میں اگر آگے بڑھتے ہیں, ہم نے دیکھا کہ ایبسکونڈرز جو ہے زلفی بخاری ہے, شہزاد اکبر ہے, فرح گوگی ہے, یہ تمام جو ہے مفرور ملزمان سب آگے ہوئے ہیں. اچھا کیا ان کو کس طریقے سے جو ہے کٹہرے میں لایا جائے گا تمام ایمبٹ کے اندر, چونکہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ صرف بشرا بی بی اور خان صاحب کا یہ کیس نہیں ہے, اس کا تو بہت بڑا دائرہ کار ہے. یہ آپ درست کہہ رہی ہیں, یہ بالکل یہ سارا پورا مافیا ہے. اور یہ جو باتیں کر رہے ہیں, جو ایک تاثر دیا گیا ہے کہ وہ بانی پی ٹی آئی بہت ایماندار آدمی ہیں اور ان کی ایمانداری کی لوگ قسمیں کھاتے ہیں, یہ سب ڈرامہ بازی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. جو بندہ اپنے انٹرویوز میں مان لیا, کون سا جرم ہے جو اپنا اس نے خود نہیں مانا. جوئے تک کا کو مانا ہے کہ میں اور میرا سالہ ہم جوا کھیلے ہیں اور ہم نے وہ جوئے کی رقم سے اپنا قرضہ اتارا ہے. اور یہ ایک بنائی گئی ہے, ایک پوری ایک پکچر بنائی گئی ہے, ایک تصور بنایا گیا ہے, ایک تصویر ایسی پینٹ کی گئی ہے کوئی جو عوام سادہ لوگ ہیں. مجھے ان پہ بہت ترس آتا ہے جو وہ چیزیں سمجھتے نہیں ہیں, ان کو بیہائنڈ دا پکچر چیزیں تو یہ جو نظر مذہب نہیں کارڈ آتی. دکھا کر کے جی ہمیں سزا دی جا رہی ہے سیرت النبی کے اوپر ایک یونیورسٹی قائم کرنے کی سزا, تو جی ہمیں اس بات کی دی جا رہی ہے. سب ڈرامہ ہے, کوئی وہ مذہبی نہیں ہے. کوئی کسی جگہ آپ کو کوئی مذہب ان کے شخصیت سے جھلک رہا ہے؟ وہ سب یہ پنکی پیرنی کا بھی ڈرامہ ہے, یہ ٹوٹل ڈرامہ ہے. ہاں جادو پہ وہ پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے انہوں نے. اچھا جیسے کہ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ آڈیو لیکس اور ہیرے کی انگوٹھی اور یہ تمام معاملات بھی جو ہے اس میگا کرپشن اسکینڈل کے اندر ساتھ ساتھ وہ بھی جڑے ہوئے ہیں. تو آگے آئندہ آنے والے دنوں کے اندر چونکہ ایک بہت بڑا وائٹ کالر کرائم تھا یہ, اور جو ہے اس کو ایک اور مذہبی رنگ دکھا کر اس کو چھپانے کی کوشش کی گئی. کیا آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے کوئی اس کی جرت کرے گا دوبارہ کہ اس قسم کا وہ کرائم کرے؟ ان کو سارا جن کو سزا ہوئی ہے, اس سے لوگ ڈریں گے. لوگ اس طرح مذہب کارڈ کے پیچھے نہیں چھپیں گے, اس طرح کا ٹرسٹ بنا کے چلاکی سے یہ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے. اور یہ ایک اچھی مثال بن رہی ہے کہ اس طرح کے جو کیسز ہیں جو آپ ایک ٹرسٹ کے پیچھے چھپ جاتے ہیں, مذہب کے پیچھے چھپ جاتے ہیں, یہ چہرے بے نقاب ہونے چاہیے. اور انشاءاللہ آئندہ یہ چہرے بے نقاب ہوں گے. تو وہ آپ اس کے ساتھ ہم وہ کیسے لنک کرنا بھول جاتے ہیں کہ وہ جو ابراج گروپ تھا, دبئی کی ایک بہت بڑی جو کمپنی تھی جو کہ انویسٹمنٹ کمپنی تھی, آپ نے آپ کو کہتی تھی کہ جب ہم امپیکٹ بیسڈ انویسٹمنٹ کرتے ہیں, تو وہ عارف نقوی اسکینڈل اس کے حوالے سے جو واشنگٹن پوسٹ اور ان کی بڑی بڑی داستانیں کہ کس طریقے سے ایک چیریٹی میچ کی جو رقم ہے وہ آف شور کمپنیوں کے ذریعے سے پی ٹی آئی کی فنڈنگ کی گئی. تو یہ تو اسکیمس کی تو پھر ایک ہسٹری ہے. ابراج گروپ کو تو انہوں نے تباہ کر کے رکھ دیا. وہ غریب اب ان کی دوستی میں اب اس کے جو مالی حالات ہیں اور جو یہ کہ الیکٹرک اس کو کس طرح انہوں نے بیچی, اور دوبارہ اب وہاں وہ ان کا جو ایک فائنانس آفیسر تھا وہ اب سی او بن کے اس کمپنی کو چلانے کی کوشش کر رہا ہے. اس کو ابراج کو تو انہوں نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے. وہ ان کے ساتھ جس نے دوستی کی ہے, اس نے عمران خان کی نظر ان کی جیب پہ ہوتی ہے کہ ملک ریاض سے کیا دوستی ہے ان کی. ملک ریاض کی جیب اچھی تھی, یہ ہر وقت یہ
बटोरने के चक्कर में होते हैं। अच्छा, हर वो वक्त जो कुछ अफराद, चंद अफराद ऐसे थे ना जिनको बिला रोक टोक बनी गाला के अंदर एंट्री की इजाज़त जो है हर वक्त थी, जब खान साहब वज़ीर आज़म भी थे, उनमें से एक मलिक रियाज का नाम भी उनमें शामिल था, बिल्कुल जैसे एक जुल्फी बुखारी उसमें आ जाते हैं। बिल्कुल उससे पहले जो है वो उनके जो दोस्त ओन साहब जो लाहौर से होते हैं वो भी थे, लेकिन बाद में उनका दाखिला मना कर दिया गया था। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। हमने ये भी देखा कि ख्वाजा आसिफ साहब जो है बीच में एक वो भी बड़ा नुक्ता उठाते रहे कि मैं 12 साल पहले मैंने कहा था कि जो शौकत खानम मेमोरियल ट्रस्ट है उसके एक बोर्ड मेंबर के ज़रिए से खान साहब ने जो ये रकम, चंदे की रकम है, उसकी इन्वेस्टमेंट जो है वो उसकी सफारतकारी की कतर के अंदर जो उन्होंने एक पूरी इन्वेस्टमेंट की। उसके बाद उसका जब लॉस डिक्लेयर हुआ, लेकिन खान साहब जो है उसको एक इन्वेस्टमेंट के तौर पर ही शो करते रहे, और बाद में जब मैंने ये बात जो है वो उठाई तो मेरे ऊपर हितक इज़्ज़त का कर दिया। ख्वाजा साहब कह रहे हैं मेरे ऊपर जरा की जाए, मैं आपको प्रूफ करके दूंगा। खान साहब 12 साल से जरा ही नहीं कर रहे। वो बिल्कुल वो दुरुस्त कह रहे हैं। और सारा इन पे जितना आप पीछे जाएंगे ना, इनको यही स्टोरियाँ मिलेंगी कि एक ट्रस्ट बना लें, एक हॉस्पिटल बना लें, एक यूनिवर्सिटी बना लें, और उसकी आड़ में जो पैसे, ये तो इन्होंने खुद एडमिट किया है कि वो पैसे हमने किसी जगह ये इन्वेस्टमेंट के लिए किसी हाउसिंग सोसाइटी में लगाए हैं। अब बताएं आप एक ट्रस्ट के पैसे किस तरह आप किसी सोसाइटी में लगा सकते हैं? वो बोर्ड इन्होंने अपना रखा हुआ है। ये जो इन्होंने आप बाद में ये हमारे मुल्क के सदर बने हैं, ये उनके बोर्ड पे थे, और वो बोर्ड भी वो ट्रस्ट का बोर्ड उन्होंने ऐसा बनाया हुआ है कि वो जो इनके अंगूठे के नीचे हैं, जो ये चाहते हैं वो उनसे करवा लेते हैं। अच्छा, अब तक जितने भी हमने इसके हवाले से पर्सपेक्टिव देखे हैं ना, वो सब के सब जितने भी माहिरीन कानून हैं और इसके अलावा जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं जिनकी लॉ के हवाले से, निज़ाम इंसाफ के हवाले से और ज़रा सी भी इंसाइट है, तो वो तमाम के तमाम इस बात पे मुत्तफिक थे। ये तो राइटिंग ऑन द वॉल है कि फैसला जो आएगा सज़ा बड़ी जो है सख्त किस्म की होगी, और ये जो है आगे आने वाले दिनों में अपीलें जो हैं उनके ऊपर भी जो है इनको कोई रिलीफ नहीं मिलने वाला लगता है। इस वक्त ऐसा ही है। जमशेद खान साहब, आपके एनालिसिस का बहुत शुक्रिया। जैसे कि हमने ये देखा कि बड़ी एक बदकिस्मती है पाकिस्तान के अंदर कि ऐसे भी सियासी क़ुव्वतें जो अपने आप को सादिक व अमीन कहलवाती थीं और बड़े बड़े वज़ीर आज़म के ऊपर भी संगीन तरीन इल्ज़ामात लगाए जाते रहे, मगर सबसे ज़्यादा संगीन तरीन मेगा करप्शन स्कैंडल उसी वज़ीर आज़म का निकल आता है, साबका वज़ीर आज़म का, जो कि अपने आप को अदालत के ज़रिए से सादिक व अमीन डिक्लेयर करवा चुका था। तो ये बड़ी एक बदकिस्मती पाकिस्तानी कौम की कि वाइट कॉलर क्राइम जो है उसको जो है उस तरीके से, जब आप ट्रस्ट के पीछे छुपते हैं, जब आप एक फलाई काम के पीछे छुपते हैं, तो उसको क्राइम समझा नहीं जाता, चोरी को चोरी कहा नहीं जाता। मगर इस जगह चुके हमारे सामने एक बड़ा क्लियर कट एक फैसला मौजूद है अदालत का, और अदालत ने बिल्कुल एक इंसाफ किया। अदालत ने जो है किसी भी सूरत तफरीक नहीं की कि कोई कौन कमज़ोर है कौन ताकतवर है, और भरपूर दिफा का हक देते हुए उसके बाद भी जब ये फैसला आ जाता है, ये सज़ा आ जाती है, तो ऐसा पाकिस्तानी भी हम सबको सोल सर्चिंग करनी है कि कौन से लोग हैं जो हमारे आइडियल हैं, किनको हम जो है अपना देवता मानकर बैठे हुए हैं। अपनी मेज़बान साह खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।